वतन अजीज पाकिस्तान के मुमताज खुश इल्हाम शोला पे मुकर्रिर मनासिर इस्लाम मुबल्लिग इस्लाम हजरत अल्लामा मौलाना मुफ्ती अब्दुल रहीम शर सिकंदरी साहिब दामद बरकातहू आलिया, आप तशरीफ लाइए और बसीरत इमाम अफरोज खिताब की सआदत हासिल कीजिए। इससे पहले कि आप खिताब शुरू करें, मुंतज़मीन ने कुछ फूलों के हार का एहतमाम किया है, तो जनाबे अंजुमन गुलामान मुस्तफा के सदर शुएब खान, वसीम अख्तर अंसारी, इमरान खान, आसिफ अली शेख, गुलाम फरीद साहब तशरीफ लाइए, मोहम्मद तौहीद खान साहब, जुनेद अख्तर कादरी साहब, मुफ्ती साहब को हार पहनाइए। इसके अलावा अंजुमन फिदायान मुस्तफा के अरकान ने अहदेदारान ने भी जाहिद मलिक, मुनव्वर मलिक और इमरान मलिक ने फूलों के हार का एहतमाम किया। तो आप तमाम हजरात मुफ्ती साहब की नजर कीजिए। नाराए तकबीर, नाराए रिसालत, नाराए तहकीक, नाराए गौसिया, फैजान औलिया, नाराए तकबीर, नाराए रिसालत, नाराए तहकीक, नाराए हैदरी, नाराए गौसिया। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम व बारिक अला सय्यिदिना व नबियिना व मौलाना मुहम्मदिन व आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक व सल्लिम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मन वरज़ुक़नी फ़हमा या फ़त्तान। सुब्हानक ला इल्म लना इल्ला मा अल्लमतना। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम व बारिक अला सय्यिदिना मुहम्मद व आलिहि व अस्हाबिहि अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नु'मिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना। मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिल्हु फला हादिय लहु। व नशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीक लहु व नशहदु अन्न सय्यिदना व मौलाना व मलजअना व मअवाना व हादियना व महदियना व नूरना व नूर अजसादना व नूर अरवाहिना व नूर हयातना व नूर ममातना व नूर अव्वलना
ونور يميننا ونور قدامنا ونور إسلامنا ونور ربنا سيدنا ومولانا سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأهل بيته وذرياته وأحبائه وعلماء أمته وصلحاء ملته أجمعين. أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه القديم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون. صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم عليه. سلموا يا قوم بل صلوا على صدر الأمين مصطفى ما جاء إلا رحمة للعالمين. درود پاک بآواز بلند. اللهم صل على سيدنا اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وآله وأصحابه وأزواجه وبارك وسلم عليه. بندے پروردگارم امت احمد نبی صلی اللہ علیہ وسلم دوست دارے چار یارم تاب اولاد علی مذہب حنفی دارم ملت حضرت خلیل زیر سائے غوث اعظم خاک پائے ہر ولی.
मेहमान मोहतरम